अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपना यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज का जो हमारा ज़िला है वो है ज़िला लोधरा। ज़िला लोधरा डिवीज़न मुल्तान के अंदर आता है और ये फिर हमारा जो पूरा जो डिवीज़न है जिसके अंदर खानेवाल आता है, वियाड़ी आता है, मुल्तान होता है, अब लोधरा, फिर उसके बाद इंशाल्लाह हमारा ये पूरा डिवीज़न कवर अप हो जाएगा। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट जो डिवीज़न है अपना बहावलपुर, वहाँ पर हम मूव करेंगे। अगर आप मेरे YouTube चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम है। आज का जिला लोधरा के अंदर जिले के 2 MNA की सीटें हैं। एक MNA जो पहले 160 होता था, फिर एक 161 होता था, अब उसका नंबर जो तब्दील हो गया है, एक का है NA 154 और दूसरा है NA 155। इस वीडियो के अंदर मैं अपना एनालिसिस जो है वो पहला जो इनका हलका है जिसको NA 154 154 कहा जाता है, सबका हलका NA 160, ये वो हलका है जहां से कांजू ग्रुप के सरबराह जनाब अब्दुर्रहमान खान कांजू जो है वो यहां से MNA मुंतखब हुए थे 2018 से। इस सीट के ऊपर 2013 में भी अब्दुर्रहमान कांजू साहब मुंतखब हुए थे। ये वो अब्दुर्रहमान कांजू जो है ये जनाब सदीक खां कांजू के जो है ये बेटे हैं। सदीक खां कांजू वज़ीर दाखिला रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से, फिर उसके बाद उनको शहीद कर दिया गया था मुशर्रफ दौर के अंदर। उसके बाद से ये एक यहाँ पर पूरे ज़िले की सतह के ऊपर एक ग्रुप है जिसके अंदर अब्दुर्रहमान कांजू साहब हैं और दूसरी सीट के ऊपर जो है जिसका मैं अगली अपने वीडियो के अंदर तस्करा करूंगा, आपको एनालिसिस दूंगा, सदीक खां बलोच वाला एरिया। ये जो हलका है NA 154 लोधरा, इस लोधरा के हलके में अब्दुर्रहमान कांजू मैंने आपको पहले बताया 2013 में भी 2018 में भी दोनों तरह जीते हैं। लेकिन जो 2018 का इलेक्शन था वो इसलिए भी अब्दुर्रहमान कांजू के लिए थोड़ा सा जिसको कहते हैं कि प्रॉब्लम ये हुआ कि अब्दुर्रहमान कांजू पहले थोड़ा वाजे एक्सपीरियंस से जीते आ रहे थे, लेकिन 2018 के इलेक्शन में इनके जो मद्दे मुकाबले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है अख्तर खां कांजू, उन्होंने इनके मुकाबले में 6000 सिर्फ वोट कम लिए थे। अब्दुर्रहमान कांजू के जो वोटों की तादाद थी वो 1,21,000 थी और 1,15,000 से 16,000 तक वोट जो है वो अख्तर खां कांजू ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर लिया। अब ज़ाहिर हालात कुछ तब्दील हुए हैं दो तरह से। अगर हम नून लीग की साइड पे देखें तो नून लीग 18 के अंदर पहले 3.5 साल तक उनकी गवर्नमेंट नहीं थी, लिहाजा इस इलाके के अंदर अब्दुर्रहमान कांजू साहब का कोई काम नहीं हुआ। ज़ाहिर सूबे के अंदर उस्मान बुज़ार साहब थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, वफाक के अंदर इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तो अब्दुर्रहमान कांजू का कोई काम भी नहीं हुआ 3.5 साल के अरसे में। अगर हम बात करें जब इमरान खान साहब की हुकूमत गई, उस्मान बुज़ार साहब की हुकूमत गई, फिर उसके बाद ये हुआ तरक्याती काम तो अब्दुर्रहमान कांजू साहब ने स्टार्ट करा दिए, लेकिन उसका एक नेगेटिव पॉइंट ये भी गया उस गवर्नमेंट के दौरान, मुल्क के अंदर महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ गई। फिर इमरान खान साहब का जो स्टांस है, इमरान खान साहब की जो सोशल मीडिया के थ्रू जो पॉपुलैरिटी है, और वो पहले जो शहरों के अंदर थी अब वो देहातों के अंदर, देहातों से कस्बों और पता नहीं इंडिविजुअल लेवल के ऊपर जो घर कर चुकी है, वो मैं नहीं कह रहा, वो ज़ाहिर बहुत से सर्वेज भी है, उनके भी रिपोर्ट्स हैं। इस हलके के अंदर जो अब्दुर्रहमान कांजू है उन्होंने 2018 के अंदर जो सीट जीती थी वो तकरीबन 5,500 से थी। अख्तर खां कांजू जो है इनके मद्दे मुकाबल इनको जहांगीर तरीन ने बड़ा राजी करने की कोशिश की कि जो उनके ग्रुप के साथ चले जाए, जो इस्तेहकाम पार्टी उनकी जो उन्होंने बनाई है, लेकिन अख्तर खां कांजू और उनके जो ग्रुप है उन्होंने जाने से मना किया है। पीर साहब जो है, पीर आमिर इकबाल साहब, वो इनके साथ हो गए। शाजिया तरीन साहबा जो है वो यहाँ पर MPA भी कैंडिडेट भी है, वो इलेक्शन भी लड़ती है। तो ये इनका जो ग्रुप है इस सीट के ऊपर ये जिसको कहते हैं कि पूरी वफादारी के साथ, पूरी कमिटमेंट के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आज भी ये खड़े हुए हैं। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पुराना वर्कर है जिसने लास्ट टाइम इलेक्शन लड़ा, चाहे वो जीता है या हारा है, अगर वो इस टाइम के ऊपर वो मौजूद है, हलके के अंदर मौजूद नहीं है, चाहे पार्टी के अंदर मौजूद है, ज़ाहिर प्रॉब्लम बहुत सारे हैं यहाँ, सिविल की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से,
کہ ان لوگوں کو گم کر دیا جائے یا ان کو پارٹی تبدیل کر دی جائے، بہرحال لیکن اگر انہوں نے حلقہ نہیں، اگر انہوں نے پارٹی نہیں چھوڑی تو ان سے ان کے ووٹر کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے وہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ اس کا آ رہا ہے، ہر حلقے کے اندر اس کے جو ووٹر ہیں وہ ان کی تعداد بڑھ رہی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ان کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ عبد الرحمان کانجو ایز اے گروپ، ایز اے انڈیویجول اس لیول کے اوپر لودھرا کی سیاست کے اندر بڑے جاندار سیاستدان ہیں، وہ کام بھی کراتے ہیں، لوگوں سے ملتے بھی ہیں، مسلم لیگ نون بھی ان کو بڑا ریگارڈ کرتی ہے۔ یہ جو ملتان ڈویژن کے جو وہ بنا ہے، ان کا پارلیمانی بورڈ بنا ہے الیکشن ٹکٹیں دینے کے حوالے سے، عابد شیر علی کے نیچے جو ہے یہ عبد الرحمان کانجو کو یہاں پر رکھا گیا ہے، وہ ٹکٹیں تقسیم کریں گے، ان کی جو رائے ہے مانی جائے گی۔ لیکن کیونکہ پارٹی کے اوپر جس طرح کا برا حال آیا، پارٹی کی طرف سے جتنی مہنگائی ہے، پارٹی کی طرف سے جتنا مسائل رہے ہیں، وہ سارے کے سارے ظاہر ہے جس طرح سے فوائد آپ کے حق میں جاتے ہیں، اسی طرح سے نیگیٹیوٹی بھی پارٹی کی وہ آپ کے حق میں جاتی ہے۔ تو وہ جو 5 سے 6 ہزار کا فرق تھا لاسٹ ٹائم، وہ جو فرق ہے وہ اختر الرحمان کانجو وہ اب میرے اپنے انالیسس کے مطابق وہ کور کر چکے ہیں۔ صرف اور صرف یہاں پر اب مقابلہ یہ باقی ہے، کیا جو اختر کانجو صاحب ہیں ان کو بہتر انداز کے اندر فل اجازت کے ساتھ کمپین کرنے دی جاتی ہے؟ کیا وہ اپنی ونگز جو ہیں وہ کوئی مضبوط ونگز یہاں پر کھڑی کر پاتے ہیں؟ بظاہر لگ رہا ہے کہ ان کی ونگز بڑی اچھی ہے یہاں پر۔ اگر وہ دونوں یہ چیزیں کرنے میں کامیاب ہو گئے تو اس سیٹ کے اوپر عبد الرحمان کانجو مسلسل 2 دفعہ جیتنے کے بعد ہارنے جا رہے ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی ڈیفرنٹ ہو گئی، اختر کانجو صاحب کو ٹکٹ نہیں دیا جا رہا، اگر وہ ٹکٹ پہ آ بھی جائے پی ٹی آئی کے، اگر ان کو کمپین نہیں کرنے دی جاتی تو پھر اس کے بعد یہاں پر عبد الرحمان کانجو جو ہے اس کا ایک فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہاں پر عبد الرحمان جو کانجو صاحب ہیں وہ بڑی محنت کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ پارٹی کی جو ناکامیاں ہیں، جو ان کی برائیاں ہیں، اس کو وہ کہتے ہیں کہ ان کو آپ چھوڑ دیں، دفع کریں، آپ میری پرسنالٹی کو دیکھیں۔ تو اس حد تک تو وہ جس کو کہتے ہیں کہ عبد الرحمان کانجو جو ہے وہ کامیاب ہو رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے نیشنل پالیٹکس کے اوپر ایک صرف حلقے کا الیکشن نہیں ہو رہا، اب پورے ملک کے اندر جس طرح سے الیکشن ہو رہا ہے تو ہر سیٹ کے اوپر سے نیچے تک کا جو وہ ہے سسٹم ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے، لوگ اس انداز میں ووٹ دیتے ہیں، ضمنی کے الگ اور انداز میں دیتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں پر بھی جو ایفیکٹ ہے وہ اوورآل ہوا کا بھی پڑے گا، اوورآل نون لیگ کی کارکردگی کا بڑھے گا، عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کا بنے گا۔ پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کا ورکر جو ہے ظاہر ہے ان لوگوں کو زیادہ اون کرتا ہے، ان لوگوں کو زیادہ ان کے دل میں زیادہ شاید محبت ہے جو اس ٹائم کے اوپر پی ٹی آئی کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اختر جو کانجو صاحب ہیں اس سیٹ کے اوپر میں اگر یہ ہم جس کو کہتے ہیں کہ باقی حالات بدستور رہے تو ان کو کمپین بھی کرنے دی جائے گی، ان کو مرضی کی ونگز بھی دے دی گئی، تو اس سیٹ کے اوپر 4 سے 5 ہزار ووٹ کا جو پہلے فرق تھا اب وہ فرق اختر کانجو گروپ کے اختر کانجو صاحب کے حلقے میں جا سکتا ہے، اور عبد الرحمان کانجو 4 سے 5 ہزار ووٹ کے مارجن سے ہار سکتے ہیں۔ سچویشن تبدیل ہو جاتی ہے، الیکشن آتا ہے، پھر میں آپ کو اس کا انالیسس بتاؤں گا کہ کیا یہاں پر واقعی ایسا ہوا ہے جس طرح میں نے کہا ہے، پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک اوورآل اس کی سچویشن دوں گا کہ آخر کیوں یہاں پر کوئی کینڈیڈیٹ کیوں جیت رہا ہے۔ پلیز کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے۔ لودھرا کا نیکسٹ جو ہمارا وہ حلقہ ہے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ۔